बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नासिर तूर और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ किस मसलक से ताल्लुक़ रखता है? कौन से सदर पाकिस्तान मीर जाफ़र गद्दार की औलाद था? किस सदर पाकिस्तान की लाश को पाकिस्तान आने की इजाज़त नहीं दी गई थी और किस सदर ने पाकिस्तान में ना दफन होने की वसीयत की थी? बेनज़ीर भुट्टो सुन्नी थीं या शिया? और बिलावल हाउस पर जो अलम है उसकी क्या वजह है? नाज़रीन हम ये सारे फैक्ट्स आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की। वो इस्माइली थे, मगर बाद में उनका ताल्लुक़ शिया फ़िरके में तब्दील हो गया था। ताहम कभी भी उन्होंने इस बारे में ज़िक्र नहीं किया था। कोई भी कभी उनसे पूछता कि आप शिया हैं या सुन्नी, तो वो आगे से ये जवाब देते कि आप मुझे ये बताएं कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन वो सुन्नी थे या शिया। और ये भी एक हकीकत है कि उनकी वफ़ात के बाद उनकी तदवीन सुन्नी अहले सुन्नत वल जमात के तरीक़ाकार से की गई थी और उनकी नमाज जनाज़ा दारुल उलूम देवबंद के मशहूर आलिम दीन शब्बीर अहमद उस्मानी साहब ने पढ़ाई थी। इनकी वफ़ात के बाद इनकी बहन मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने ख़ुद को शिया ज़ाहिर किया था और उसके बाद इनकी तमाम जायदाद इनके नाम पर हुई थी। और पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान साहब वो सुन्नी थे, करनाल के नवाबज़ादा थे। पाकिस्तान के दूसरे वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़िमुद्दीन कुरैशी थे और सुन्नी मसलक से ताल्लुक़ रखते थे। पाकिस्तान के तीसरे वज़ीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा वो सेकुलर थे, तो उनके मसलक के बारे में हमें कम ही पता चलता है कि वो उनका मसलक क्या था। चौथे चौधरी मोहम्मद अली सुन्नी थे और ये जलंधर के रहने वाले थे। ये जलंधर से हिजरत करके पाकिस्तान आए थे। पाँचवें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी, ये बंगाली मुसलमान थे और कुरैशी अल नस्ल थे। ये सुन्नी मसलक से ताल्लुक़ रखते थे और इनका शजरा नसब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से जा मिलता था। और सातवें फ़िरोज़ ख़ान नून भी सुन्नी थे और नूरुल अमीन जो कि पाकिस्तान के 8वें वज़ीर आज़म थे, वो अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखते थे। 9वें नंबर पर आते हैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। वो बहैसियत ख़ुद सुन्नी थे या शिया, इस बारे में कम ही मालूम हुआ है, लेकिन उनकी अहलिया नुसरत अस्फ़हानी वो ईरान से ताल्लुक़ रखती थी और ईरान की एक शिया फैमिली से थी, मगर भुट्टो का ख़ानदान सुन्नी था। बिलावल हाउस पर जो आज अलम लगा हुआ है, जिससे ये लगता है कि बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो शिया थी, मगर ऐसा नहीं है। वो शिया नहीं बल्कि सुन्नी थी। उनकी माँ जो थी वो शिया ज़रूर थी और वो बताती हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कि वो अपनी अम्मी को फॉलो करते हुए अक्सर स्याह लिबास पहनकर मुहर्रम की मजालिस में जाया करती थी, लेकिन बाद में ये सिलसिला बंद हो गया था। और अब ये जो बिलावल हाउस पर ये जो अलम लगा हुआ है, ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि आसिफ़ अली ज़रदारी वो ख़ुद शिया हैं, ताहम वो ईवान सदर और फैसल मस्जिद में अक्सर सुन्नी मसलक की तरह हाथ बांध कर वो नमाज पढ़ा करते थे। और 10वें जो वज़ीर आज़म थे मोहम्मद ख़ान जुनेजो, वो सुन्नी थे और 12वें वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ये और शहबाज शरीफ, इनके एक और भाई भी थे अब्बास शरीफ, ये तीनों सुन्नी हैं। इनके वालिद ये मज़हबी घराना था, लेकिन अब हालात आपके सामने हैं। पाकिस्तान के 15वें वज़ीर आज़म मीर ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली सुन्नी थे। जब ख़त्म नबूवत के बिल में तरमीम की जाने लगी तो इसके ऊपर मीर ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली ने शदीद रद्द अमल दिया और उन्होंने ये कहकर इस असम्बली से इस्तीफ़ा दे दिया कि मैं उस असम्बली का कभी हिस्सा नहीं रह सकता जो ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ न कर सके। इसके बाद इस पर तहरीक लब्बैक के अमीर जनाब ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब ने इन्हें ज़बरदस्त अल्फाज में ख़िराज अक़ीदत पेश किया था। और इसके बाद 16वें और 17वें वज़ीर आज़म चौधरी शुजात और शौकत अज़ीज़ सुन्नी थे और 18वें वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी साहब मुल्तान के गिलानी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और मुल्तान के दरबार मूसा पाक शहीद के गद्दी नशीन भी हैं। इसके बाद 19वें, 20वें और 21वें वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ, शाहिद खान अब्बासी, इमरान ख़ान साहब और अब शहबाज शरीफ, ये सब सुन्नी हैं। इमरान ख़ान साहब पीरों से काफ़ी अक़ीदत रखते हैं। और अब बात करें सदर पाकिस्तान की, तो पहले सदर पाकिस्तान सिकंदर मिर्ज़ा बंगाल के शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और वो शिया थे। उनके वालिद फ़तेह अली नजफ़ी
نواب آف بنگال منصور علی خان کے پوتے تھے اور 1747 کی جنگ پلاسی میں انگریزوں سے مل کر نواب آف بنگال سراج الدولہ سے غداری کرنے والے میر جعفر سکندر مرزا کے دادا تھے۔ یہ سیکولر ذہنیت کے تھے۔ 1953 میں جب تحریک ختم نبوت میں جب لاہور میں مارشل لا لگا تو تب سکندر مرزا سیکریٹری دفاع تھے۔ تب انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو حکم دیا تھا کہ مجھے یہ نہ بتایا جائے کہ کون سا ہنگامہ ختم ہو گیا ہے، بلکہ یہ بتایا جائے کہ کہاں کتنی لاشیں گرائی گئی ہیں۔ سکندر مرزا اپنی جلا وطنی کے دوران لندن میں وفات پائی انہوں نے، اور جنرل یحییٰ خان نے ان کی میت کو پاکستان نہیں آنے دیا تھا۔ تاہم ان کے ایران کے شاہی خاندان سے ذاتی مراسم تھے اور شاہ ایران کے حکم پر ان کی لاش کو لندن سے ایران منگوایا گیا اور مشہد میں حضرت امام رضا کے روضے کے قبرستان میں ان کو سپرد خاک کیا گیا تھا۔ دوسرے فیلڈ مارشل ایوب خان سنی تھے، اور اس کے بعد یحییٰ خان جو ہیں وہ شیعہ تھے اور قزل باش قوم سے تعلق رکھتے تھے۔ قزل باش ایرانی شیعہ جنگجو ایک گروپ ہے جو کہ اپنی سرخ ٹوپیوں کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں ہم آپ کو بتا ہی چکے ہیں، اور اس کے بعد فضل الہی چودھری جو تھے وہ سنی تھے۔ چھٹے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق سنی تھے۔ پہلے بھی میں آپ کو اپنی ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ ان کو جنرل ٹکا خان کی سفارش پر لگایا گیا تھا۔ جب جنرل ٹکا خان سے ذوالفقار علی بھٹو نے پوچھا کہ کس کو آرمی چیف بنایا جائے تو انہوں نے کہا تھا کہ ضیاء الحق کو، کہ یہ ایک دیندار آدمی ہے، یہ ساری رات مسلح پر پڑے رہنے والا بندہ ہے، یہ آپ کی حکومت پر کوئی مسئلہ نہیں بنائے گا آپ کی حکومت کے لیے۔ پھر اس کے بعد جو ہوا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ 7ویں اور 8ویں صدر پاکستان غلام اسحاق خان اور فاروق لغاری وہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے تھے۔ 9ویں جسٹس محمد رفیق تارڑ وہ عطا اللہ شاہ بخاری سے اسٹوڈنٹ لائف میں ہی متاثر ہوئے تھے اور پھر انہی کے نقش قدم پر چلے۔ وہ ایک حنفی پریکٹیکل دیوبند تھے اور وہ اجتماع سے خطاب بھی کیا کرتے تھے۔ 10ویں صدر پاکستان جنرل پرویز مشرف سنی سید تھے۔ اس کے بعد آصف علی زرداری کے بارے میں ہم آپ کو بتا ہی چکے ہیں کہ وہ شیعہ ہیں۔ 12ویں صدر پاکستان ممنون حسین آگرہ سے ہجرت کر کے پاکستان آئے تھے اور وہ اہل سنت والجماعت مسلک سے تعلق رکھتے تھے۔ عارف علوی جو ہیں وہ واحد صدر پاکستان ہیں جو غیر مقلد اہل حدیث ہیں۔ یہ قریش النسل ہیں اور ان کا شجرہ نسب حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا سے جا کر ملتا ہے۔ اور اب بات کریں آرمی چیفز کی تو پہلے 2 آرمی چیف جو تھے پاکستان کے وہ مسیحی تھے۔ اس کے بعد ایوب خان، یحییٰ خان، جنرل ضیاء الحق اور جنرل پرویز مشرف کے بارے میں ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے ہیں۔ جبکہ 1965 کی جنگ میں جنرل موسیٰ خان جو آرمی چیف تھے وہ شیعہ ہزارہ برادری سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کو بھی ایران میں ان کی خواہش پر مشہد میں امام رضا کے مزار کے احاطہ میں دفن کیا گیا ہے۔ اس کے بعد پاکستان کے چھٹے آرمی چیف جنرل گل حسن خان، 7ویں جنرل ٹکا خان، مرزا اسلم بیگ، آصف نواز جنجوعہ، جنرل وحید کاکڑ، جنرل جہانگیر کرامت، اشفاق پرویز کیانی اور جنرل رحیل شریف یہ سب سنی تھے۔ جبکہ جنرل قمر جاوید باجوہ پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ قادیانی ہیں، جبکہ مولانا زاہد الرشدی جو کہ ان کے ہوم ٹاؤن ککڑ شریف کے رہنے والے ہیں انہوں نے گواہی دی کہ باجوہ خاندان میں، باجوہ فیملی میں یہ واحد باجوہ فیملی ہے جو قادیانی نہیں ہے، جبکہ باقی جو باجوہ فیملیز ہیں وہ قادیانی ہیں۔ اور اب کے جو چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر وہ حافظ ہیں اور سنی سید ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، انسٹاگرام پہ مجھے فالو کیجیے۔ اپنا اور اپنے پیارے رکھیے گا خیال۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔